इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तौहीन का केस के हवाले से साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ और फवाद चौधरी का अडियाला जेल में ट्रायल होगा या नहीं, इलेक्शन कमीशन महफूज फैसला कल दोपहर 12 बजे सुनाएगा। इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तौहीन का ये केस है और इस हवाले से साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ और फवाद चौधरी का अडियाला जेल में ट्रायल होगा या फिर नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज किया था और ये महफूज फैसला कल दोपहर 12 बजे सुनाया जाएगा। उस्मान खान हमारे साथ हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जी उस्मान, बताइएगा कल आएगा फैसला? जी बिल्कुल, ये तौहीन इलेक्शन कमीशन व चीफ इलेक्शन कमिश्नर केस का मामला है। बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ और फवाद चौधरी का अडियाला जेल में ट्रायल होगा या नहीं, इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला महफूज किया था वो कल 12 बजे सुनाएंगे। ज़राए के मुताबिक वजारत दाखिला ने बाहरीन चेयरमैन PTI को इलेक्शन कमीशन पेश करने से माजरत की थी। वजारत दाखिला ने वजारत कानून से राय लेकर बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ और फवाद चौधरी का अडियाला जेल में ट्रायल की दरख्वास्त की थी। इलेक्शन कमीशन ने वजारत कानून की राय मसूल होने पर यह फैसला महफूज किया था और महफूज फैसला जो है कल दिन 12 बजे सुनाया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के बानी रुकन अकबर एस बाबर ने तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को इलेक्शन कमीशन में चैलेंज कर दिया है। अकबर एस बाबर का कहना था कि PTI आइन में निगरान का कोई वजूद नहीं, तहरीक इंसाफ के इंतखाबात कलअदम करार दिए जाएं। PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन जाली थे, फ्रॉड किया गया। नए चेयरमैन का PTI से दूर का भी ताल्लुक नहीं, बल्ले का निशान खतरे में है, बल्ला बचाने निकले हैं। मुझ पर इजी लोड का इल्ज़ाम लगाया, अब वो खुद डाउनलोड हो चुके। रामल साहब हैं, ये टोबा टेक सिंह से। आज हम सब ने अलग अलग दरख्वास्तें जमा कराई हैं PTI इंट्रा पार्टी के हवाले से, और हमारा मकसद जो है वो ये है कि हम बल्ला बचाने निकले हैं, लेकिन आज बल्ला जो है वो ख़तरे में है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिंबल के हवाले से। एक ये जो फ्रॉड हुआ है, ये जो इलेक्ट्रल फ्रॉड हुआ है, ये जो एक ढोंग रचाया गया इंटर पार्टी इलेक्शन के हवाले से, इसको आप खुद कलअदम करार दे दें और एक संजीदगी दिखाएं कि आप शफाफ इलेक्शन कराना चाहते हैं। कोई कहता था इजी लोड, यहाँ खड़े होकर कहते थे, वो तमाम के तमाम खुद डाउनलोड हो गए और चले गए। वो हकायक सामने हमने रखे हैं कि ये इलेक्शन जो है, ये इलेक्शन एक्ट 2017 की खुला खिलाफ वर्जी हुई है। साबिक चेयरमैन PTI हमेशा ख़ावर मानिका की गैर मौजूदगी में बुशरा बीबी के घर आते थे। कई बार ख़ावर मानिका की हिदायत पर उन्हें घर से भी निकाला। गैर शरई निकाह केस में ख़ावर मानिका के मुलाजिम ने अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया है। साबिक चेयरमैन PTI घर आते तो दोनों कमरे में चले जाते, कमरे में जाने पर उसे बुरा भला कहा जाता। केस के काबिल समाअत होने या ना होने पर दलाइल तलब किए गए हैं और अदालत ने समाअत 8 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। मानिका के मुलाजमीन की गवाही सुनकर हमें शर्म आती है इस तरह के लोगों को सर पर बिठाया गया। मियां जावेद लतीफ़ ने नवाज शरीफ को लोगों की आखिरी उम्मीद करार दे दिया। आज आपके मुलाजम आज आपके दीगर लोग क्या कह रहे हैं, और क्या इससे पहले आपने खुद आपकी जो बीवी साहिबा हैं उन्होंने खुद क्या इतराफ नहीं किया कि कब मुलाकातें होती थी और तुम खुद कब जाते थे? क्या पाक पतन के लोग भूल सकते हैं इन चीजों को कि रातों को आप आते थे और सुबह का सूरज तुलू होता था तो जाते? नवाज शरीफ से लोग आखिरी उम्मीद समझते हुए इसको सपोर्ट इसलिए कर रहे हैं। और अब बात करेंगे आम इंतखाबात के लिए फंड्स की फराहमी के मामले पर। वजारत खजाना ने 17 अरब 40 करोड़ रुपए जारी किए हैं। 10 अरब रुपए जुलाई में दिए गए। इलेक्शन कमीशन को मजमूई तौर पर 27 अरब 40 करोड़ रुपए फराहम किए गए। वजारत खजाना का कहना है कि इलेक्शन कमीशन की ज़रूरियात के मुताबिक फ़ंड्स फराहमी के लिए पुरअज़्म है। आम इंतखाबात के लिए फ़ंड्स फराहमी के मामले पर इलेक्शन कमीशन ने गुज़श्ता रोज़ सेक्रेटरी ख़जाना को तलब किया। सेक्रेटरी ख़जाना ने इलेक्शन कमीशन को फ़ंड्स फराहमी की यकीन दहानी कराई थी। इंतखाबात के लिए तैयार हैं, लेकिन माहौल दिया जाए। 2 सूबे दहशत गर्दी की लपेट में हैं। क्या इस बेअमनी की सूरत हाल में इंतखाबात हो सकते हैं? सरबरा JUI मौलाना फजलुर रहमान का कहना है, लाहौर में तो सब ठीक है, लेकिन हमारी तरफ तो आए। नून लीग से सीट एडजस्टमेंट करेंगे। तहरीक इंसाफ के गुब्बारे से हवा निकल चुकी। बात में हम हर वक्त जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन इंतखाबात के लिए वो माहौल दिया जाए जो इंतखाबात के लिए ज़रूरी होता है। 2 सूबे इस वक्त बदअमनी के लपेट में,
اس سارے صورتحال میں کیا انتخابی مہم چلائی جا سکے گی، ایک سوال ہے۔ اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ ہم الیکشن ملتوی کرنا چاہتے ہیں۔ لاہور میں بیٹھ کر ماحول نہیں دیا جا سکتا ہے، خیر خیریت ہے، باولپور میں بھی خیر خیریت ہے، ملتان میں بھی ٹھیک ٹھاک صورتحال ہے، لیکن ذرا ہماری طرف تو آئیں، انتخابی ایڈجسٹمنٹ کریں گے اور ہم ایک دوسرے کو بنیادی اتحادی کے طور پر ایک دوسرے کو کہلانے کے موڈ میں ہیں۔ تحریک تھی وہ ہم نے مل کر چلائی ہے اور بھرپور ایک تعاون کے جذبے سے چلائی ہے، ایک اتحاد کے جذبے سے چلائی ہے، وہ ہم برقرار رکھنا چاہتے ہیں الیکشن میں بھی اور الیکشن کے بعد بھی۔ اس کی پارٹی کی حیثیت تو پرسوں کے ان کے اجلاس سے ظاہر ہو گیا کہ 40-50 لوگ کہیں سے بلائے گئے اور سارے عہدے جو ہیں صوبوں کے بھی مرکز کے بھی متفقہ دے دیے گئے۔ جن لوگوں کی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں ان کو جبری طور پر پی ٹی آئی کا وفادار بنایا گیا تھا، یہ سارے مجبور ہو کر شامل ہوئے تھے۔ جو لوگ وہاں گئے ہیں ہمارے سامنے انہوں نے خود کہا کہ ہم کیا کریں، ہم تو مجبور ہیں۔ اس طریقے سے پارٹیاں نہیں ہوا کرتی، یہ ایک غبارہ تھا اور اس میں ہوا بھری گئی تھی، بس ہوا نکل گئی تو غبارہ ختم ہو گیا، جی غبارے کی حیثیت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ سیاسی جماعتیں انتخابی عمل کو متنازع نہ بنائیں، بدقسمتی سے ہر الیکشن میں کوئی نہ کوئی تنازع کھڑا ہو جاتا ہے۔ راجہ پرویز اشرف نے سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینے کا مطالبہ دہرا دیا۔ اور الیکشن جو ہے ہر پارٹی کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ الیکشن کسی طور پر بھی کنٹروورشل ہو۔ ہم نے ہر قسم کی ایک ایسا نظام اپنانے کی کوشش کی ہے جس سے ہمارے الیکشن جو ہیں وہ کنٹروورشل نہ ہو، لیکن بدقسمتی ہے کہ ہر الیکشن میں کوئی نہ کوئی کنٹروورسی کھڑی ہو جاتی ہے۔ آئین پاکستان الیکشن کرانے کی ذمہ داری جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو دیتا ہے۔ الیکشن کمیشن کو ہر صورت تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینا ہے تاکہ جو الیکشن ہوں اس پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے۔ رہنما مسلم لیگ نون عظمہ بخاری کا کہنا ہے پی ٹی آئی کا لیڈر منشور اور الیکشن جعلی ہے۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کرپٹ لیڈر ہے، خیرات اور زکوٰۃ کھاتے رہے۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف ثبوت بھی سامنے آ گئے۔ کوئی شک نہیں اس کے اندر، چونکہ عمران خان جیسا کرپٹ آدمی جو اس وقت زکوٰۃ اور خیرات کھانے سے لے کر جعلی نکاح ناموں سے لے کر آج وہ ان تمام جرائم کا نہ صرف ملزم ہے بلکہ اس کے خلاف ثبوت بھی سامنے آ گئے ہیں۔ وہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہو، وہ القادر ٹرسٹ کی بات ہو، وہ جعلی اکاؤنٹس ہو، وہ فورن فنڈنگ ہو، اس کے اوپر تمام تر سیاسی انتقام میاں نواز شریف کے اوپر، ان کی فیملی کے اوپر، مریم نواز، شہباز شریف صاحب کے اوپر، حمزہ صاحب کے اوپر، پوری مسلم لیگ نون کے اوپر، پیپلز پارٹی کے اوپر اس نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، کیا غداری کے چورن سے لے کر، کیا بغاوت کے مقدموں سے لے کر، کیا جو ہے وہ کرپشن کے الزامات سے لے کر۔ سندھ میں نون لیگ کی بڑی سیاسی کامیابی، سابق رکن قومی اسمبلی مظفر علی شجرہ نون لیگ میں شامل ہو گئے۔ مظفر شجرہ نے پارٹی میں شمولیت کا فیصلہ نون لیگ سندھ کے صدر بشیر میمن کی قیادت میں وفد سے ملاقات کے دوران کیا۔ بشیر میمن کہتے ہیں مظفر علی شجرہ کی شمولیت کراچی میں تازہ ہوا کا جھونکا ہے۔ عدالت عالیہ کے حکم کے باوجود چودھری پرویز الہی کی اسلام آباد پولیس کے ہاتھوں گرفتاری کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ نے پولیس افسران کے خلاف توہین عدالت کی درخواست نمٹانے کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ عدالت نے پولیس افسران کا غیر مشروط معافی نامہ منظور کرتے ہوئے درخواست نمٹا دی ہے۔ میو ہسپتال لاہور کے ماہرین امراض چشم کا بڑا اقدام، نومولود بچوں میں نابینا پن کی بیماری ROP کی جلد تشخیص کے لیے ٹیلی میڈیسن کا آغاز کر دیا۔ ROP ایسی بیماری ہے جو قبل از وقت پیدائش والے بچوں میں نابینا پن کا باعث بنتی ہے۔ نومولود بچوں کو نابینا پن سے بچاؤ کے لیے کالج آف آفتھالمولوجی اینڈ الائیڈ ویژن سائنسز کے پرنسپل پروفیسر معین کی سربراہی میں ٹیلی میڈیسن کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ اس پروگرام کے تحت ابتدائی طور پر شیخوپورہ، مرید کے، شرکپور اور ننکانہ کے گورنمنٹ ہسپتالوں میں ٹیکنیکل سٹاف بھیجا جائے گا۔ بچوں کی اسکریننگ اور مرض کی تشخیص کے بعد علاج کے لیے انہیں میو ہسپتال ریفر کیا جائے گا۔